KRY और जियो न्यूज के जनाब जो चैनल थे वो हैक हुए हैं। तो वादे तौर पे हमारे मुल्क के ऊपर इस वक्त साइबर अटैक्स हो चुके हैं, हो रहे हैं। दौरान मुज़ाकरात अमेरिका की तरफ से हमला करना ये जंगी असूलों की भी खिलाफ वर्जी है। लिहाजा चाइना ने खुल के जनाब ईरान को सपोर्ट करती है और ये वो सियासी मुखालफतें हैं जिसकी वजह से आज ईरान इतने बड़े हादसा का शिकार हो रहा है। हमारी फौज अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मुस्तैद है, इस वक्त चौकस है और वो तमाम हालात पे अपनी नजरें जमाए हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वैसे के साथ आपका मेज़बान असर फहीम। आपने देखा कि ईरान के जो सुप्रीम कमांडर आयतुल्लाह ख़मैनी जो से पहले एक बहुत बड़े हादसे के ऊपर वो हलाक हो गए हैं और उसके बाद आपने कल देखा कि जनाब फिर जनाब ये ईरान के जो आर्मी चीफ थे और वज़ीर दिफा थे वो बेचारे इस बहुत बड़े हादसे के शिकार हो चुके हैं। तो मैंने कुछ दिन पहले भी नाज़रीन आपसे ये कहा था, जब पिछली दफ़ा भी इनके साथ ये इसराइल और इसका जो मामला चला था तो बहुत बड़े नुकसान का ईरान को उठाना पड़ा था। उसकी वजह क्या थी कि उनके जो अंदर के जो उनके बागी हैं, जो उनके मुखालिफिन हैं, वो इस वक्त बाहर के लोगों से राब्ते में हैं और वो इस कदर राब्ते में हैं तो इंतकाम पे इस कदर उतरे हुए हैं कोई इनके एग्जैक्ट लोकेशन दे रहे हैं। इस वक्त भी जो ईरान का बहुत बड़ा नुकसान हुआ है जिसके उसके सुप्रीम कमांडर और इसके बाद आर्मी चीफ, ये कोई छोटी बात और नहीं है, ये भी बहुत बड़ा जो नुकसान है मैं समझता हूँ ईरान का। ये इस नुकसान शायद मैं नहीं कहता कि इसे अमेरिका ने किया है, मैं नहीं कहता कि ये नुकसान इसराइल ने किया है, ये नुकसान खुद ईरान ने अपना किया है। ये जो सियासी मुखालफतें हैं, सियासी इनकी आपस में जनाब धड़े बंदियाँ हैं और उन धड़ा बंदियों ने इस कदर इनको जनाब इंतकाम पे उठाया हुआ है कि जनाब आज ये वो लोग इनकी लोकेशनें और इनके जनाब तमाम तर अहदाफ उनके लिए आसान कर रहे हैं, जिसकी वजह से आज जनाब इसराइल और अमेरिका को इनके टारगेट हिट करना बहुत आसान हो गया है। तो यहाँ पे मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा सबक इसके अलावा बाकी ममालिक के लिए भी है और ख़ासतौर पर पाकिस्तान से कहूँगा कि यहाँ पे भी जो सियासी मुखालफतें अरूज पे हैं और आपने देख लिया कि ये सियासी मुखालफतों का ईरान के साथ क्या हशर हुआ है। ये वो सियासी मुखालफतें हैं जिसकी वजह से आज ईरान इतने बड़े हादसा का शिकार हो रहा है, इतने बड़े नुकसान का शिकार हो रहा है। तो खुदा के लिए इससे सबक हासिल कीजिए और आपस के अंदर के जो खिलाफात हैं खत्म करके इस वक्त जो बाहर के जो आपके दुश्मन हैं वो किसी भी मसलक से मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं, वो आज एक मुस्लिम मुसलमान के ऊपर आपको मार रहे हैं, तो आपको भी इस मौके पर सबक हासिल करना चाहिए। दूसरी गुजारिश ये है कि आपने देखा कि रात एक बहुत बड़ी ईरान को एक अच्छी खबर ईरान की भी जो मिली है वो ये है कि चाइना ने खुल के जनाब ईरान को सपोर्ट करती है और ईरान को जनाब कहा है कि जनाब आपको हर तरह की, यानी वो खुलकर चाइना ईरान की सपोर्ट में फ्रंट पे आ गया है। और उसके वजीर खारजा ने भी एक बयान जारी किया है जिसमें उसने वादे तौर पर यह कहा है कि अभी तक मुज़ाकरात चल रहे थे और दौरान मुज़ाकरात अमेरिका की तरफ से हमला करना ये जंगी असूलों की भी खिलाफ वर्जी है। लिहाजा फौरी तौर पे अमेरिका को इसराइल को बैकफुट पे जाना चाहिए और वही पहले वाले मुज़ाकरात को जारी रखना चाहिए। हाँ, अगर खुदा न खास्ता मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो उसके बाद ये पहलू होता है जंग जदर का। लेकिन बहरहाल चाइना इस वक्त बहुत ज़्यादा खुलकर ईरान की सपोर्ट में फ्रंट पे आ गया है। बाकी ममालिक तो जिस तरह चू चंगा और वो मगा से काम ले रहे हैं, लेकिन बहरहाल चाइना ने खुलकर इस वक्त ईरान का साथ दे दिया है। और रात आपने देखा कि जनाब एक बहुत बड़े अमरीकी जो शिप के ऊपर जो ईरानी अटैक्स हुए हैं और जिसमें मैं समझता हूँ कि अमेरिका को बहुत बड़े नुकसान का इजाला हुआ है, तो शायद उसमें ये जो बाहर की ताकतों ने इनको जो सपोर्ट की है शायद इससे ही मुमकिन हुआ है। लेकिन बहरहाल अगर ये इसी तरह तनाज़ुर चलता रहा है ना, अगर ईरान के साथ खुल के सामने आ गया और उन्होंने हर तरह की इसको लॉजिस्टिक और इस तरह की टेक्नोलॉजी की सपोर्ट अगर दे दी तो सही बात यह है कि एक बहुत बड़ी जंग अजीम का खतरा है। तो इस वक्त देखते हैं कि जनाब ऐसी पोजीशन में जो इस वक्त दुनिया के बड़े अपने आप को कहते हैं, अक़वाम मुत्तहिदा इसमें क्या किरदार अदा करती है कि जनाब वो इस्लामी कौंसिल इस पर क्या किरदार अदा करती है। लेकिन बहरहाल आप भी देखते हैं, हम भी समझते हैं कि इस्लामी कौंसिल और अक़वाम मुत्तहिदा वो सिर्फ अमेरिका के इशारों पे ही काम करती है। अब अगर अमेरिका वाक़तन फंस गया और उसने अपना नुकसान को महसूस किया तो मुमकिन है कि फिर ये जनाब ये इदारे मुतहर्रिक हो जाएं और अगर ये उनको जरा पता चला कि जनाब हम बर्तरी हासिल है तो शायद सलामती कौंसिल और अक़वाम मुत्तहिदा इसमें कोई अपना किरदार अदा नहीं कर पाएंगे। तो बहरहाल ऐसे सारे मामलात के अंदर
جو سب سے بڑی اہم ترین بات یہ ہے وہ یہ ہے کہ ایران کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر کے جو معاملات ہیں ان کو فوری طور پہ ختم کرے. اندر کے کیونکہ جو ٹرمپ نے آپ نے دیکھا کہ ٹویٹس کی جس میں اس نے یہاں تک بتا دیا کہ ہمیں جناب 20 منٹ پہلے اس کی لوکیشن ملی اور اس نے آگے یہ بھی کہہ دیا کہ نیا جو جناب ان کا بننے والا ہے سپریم کمانڈر وہ کون ہے اور وہ کس کے رابطے پہ ہے. تو بہرحال اس کی بھی پاگل پن اور جنون کی انتہا ہے کہ وہ جناب یہ چیزیں جو ایک جنگی حکمت عملی کے طور پہ لوگ کہتے ہیں اس کو بھی یہ واضح طور پہ لوگوں کے سامنے بتانا ایک عجیب ہے، اس کا دیوانہ پن ہے. لیکن یہ سارے حقائق اور یہ ساری چیزیں یہ بتاتی ہیں کہ اس وقت اسرائیل اور اس وقت امریکہ مل کے ایک بہت بڑی جنگ کی طرف اپنے آپ کو دھکیل رہے ہیں، جنہوں نے اپنے آج تک اپنا ایک اسلحہ جمع کیا ہے اور وہ اس اسلحے کی وجہ سے جناب آپ ان کے پاس ذخیرہ موجود ہے. شاید وہ ذخیرہ ہی ہے جو اس کو بیٹھنے نہیں دے رہا، لیکن فوری طور پہ جو اس وقت ریئیکشن ایران نے دیا تھا کہ جو پورے خلیج کے اندر جو انہوں نے جناب جنگ کو دھکیل دیا، جو آپ نے دیکھا قطر میں، اردن میں اور حتیٰ کہ ریاض کے اندر اور پھر دبئی کے اندر بھی آپ نے دیکھا کہ انہوں نے جناب بہت بڑے جناب ان کی طرف سے اٹیکس ہوئے اور انہوں نے یہ کہا کہ یہاں پہ امریکی ایئر بیسز ہیں، ہم نے امریکی ایئر بیسز کو جناب ہم نے نشانہ کیا ہے، ہمارا ان لوگوں کے ساتھ، ان ملکوں کے ساتھ کوئی بھی جھگڑا نہیں ہے. تو بہرحال یہ وہ خطرناک معاملات سامنے آتے جا رہے ہیں. اور تیسری اہم ترین بات جو میں اس موقع پہ آپ سے کرنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ رات آپ نے دیکھا کہ KRY اور جیو نیوز کے جناب جو چینل تھے وہ ہیک ہوئے ہیں اور اس پہ جناب موساد کے متعلقہ خبریں چلنا شروع ہو گئی ہیں. تو پاکستان کے اوپر سائبر اٹیکس ہونا شروع ہو گئے ہیں. تو ایسے موقع پہ جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں، جو انفلوئنسر ہیں، جو یوٹیوبر ہیں یا جو اپنے آپ کو جناب جو فیس بک پہ سوشل میڈیا پہ کام کرنے والے ہیں، ان کو چاہیے کہ ہر لنک کو اوپن مت کریں. بہت سارے ایسے لنک جو باہر کی طرف سے آ گئے ہیں وہ جناب آپ کو نقصان دے سکتے ہیں، آپ کے ملک کی سالمیت کو نقصان دے سکتے ہیں. لہذا ہر سنی سنائی خبر کو آگے شیئر کرنا میں نہیں سمجھتا کہ یہ ٹھیک ہے. شرعی طور پہ بھی یہ غلط ہے کہ سنی سنائی خبر کو آگے پہنچا دینا. لہذا اس وقت تو واضح طور پہ ہمارے ملک کے اوپر اس وقت سائبر اٹیکس ہو چکے ہیں، ہو رہے ہیں. جیو نے واضح طور پہ جناب اپنا ایک اعلامیہ بھی جاری کیا ہے کہ ہمارے چینل پہ اس طرح کی خبریں چل چکی ہیں، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو مقصد کیا ہے کہ پاکستان کو وہ الجھانا چاہتے ہیں، پاکستان کا رخ چینج کرنا چاہتے ہیں. بہت سارے اکاؤنٹس اس وقت فعال ہو کر میں سمجھتا ہوں ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس وقت وہ آیت اللہ خمینی کی مارے جانے پر، شہادت پر وہ ایک عجیب سے کمنٹس کر رہے ہیں. کچھ لوگ کو سادہ لوگ ہیں، بھولے بھالے ہیں، نہیں سمجھتے کہ ایسا کرنا نہیں چاہیے، یہ کرنا چاہیے. لیکن دوسری طرف ایسے وہ اکاؤنٹس ہیں جو یہ فضا کھڑا کرنا چاہتے ہیں، جو ایرانیوں کو یہ جناب ثبوت دینا چاہتے ہیں کہ پاکستانی آپ کے سپریم کورٹ کے مارے جانے کے بعد بہت سارے لوگ خوش ہیں. لیکن یہ وہ سارے غیر ملکی اکاؤنٹس ہیں، غیر ملکی ایجنٹ ہیں، یہ وہ سائبر اٹیکس ہیں جو پاکستان کو زبردستی طور پہ اس جنگ میں الجھانا چاہتے ہیں، جھونکنا چاہتے ہیں. تو بہرحال ہمیں ایک ذمہ داری کا مظاہرہ دینا چاہیے. ہماری فوج الحمدللہ اس وقت مستعد ہے، اس وقت چوکس ہے اور وہ تمام حالات پہ اپنی نظریں جمائے ہوئے ہیں. ہمارے بہت سارے سادہ لوگ کہتے ہیں ابھی انہوں نے کوئی اپنا ریئیکشن نہیں دیا، شہباز شریف نے اپنا جناب کوئی اعلامیہ جاری نہیں کیا اور جناب عاصم منیر صاحب نے جناب. بہرحال یہ ساری چیزیں اگر آپ اتنا درد رکھتے ہیں تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت ان چیزوں سے ناآشنا ہے؟ وہ تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں اور اس وقت آپ کی طرف، آپ کو مشرق کی طرف سے اٹھنے والے جو وہاں پہ جو شر پسند بیٹھے ہیں، وہ جو جناب شر انگیز بیٹھے ہیں، جو پاکستان کی سالمیت کے یعنی پہلے اس کے اوپر یعنی خطرے حملے کر چکے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ وہ بھی اس وقت تاک میں بیٹھا ہے. اور اس وقت پاکستان کے لیے ایک نہیں چاروں طرف سے، ہر طرف سے پاکستان جناب ہر چیز کو دیکھ کے پھر انہوں نے اپنا ریئیکشن بھی دینا ہے، اپنے آپ کو مستعد بھی کرنا ہے. قوم کو چاہیے کہ اس وقت وہ ایک ملت بن جائے، قوم بن جائے، آپس کے سیاسی اختلافات کو بھلا کر، لسانی اور مسلکی اختلافات کو بھلا کر اپنی فوج کے ساتھ، وطن کے ساتھ کھڑے ہو جائیں. اگر ہم ایسے موقع پہ اگر ہم متحد نہ ہوئے تو ایران کا جو حشر ہوا ہے، ایران کا جو نقصان ہو رہا ہے وہ ان کے اندرونی اختلافات کی وجہ سے ہو رہا ہے. اگر ہم نے اپنے اندرونی اختلافات کو ختم نہ کیا اور اسی طرح سادگی میں یا باہر کے جناب اشاروں پہ یا وہ فضول لوگوں کے ہاتھوں میں چڑھ کے اگر ہم نے اس طرح کے اکاؤنٹس کو فالو کیا اور وہی میسج ہم نے کرنا شروع کیے تو اس میں ملک کا نقصان ہے، اس میں قوم کا نقصان ہے، اس میں پاکستان کا نقصان ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ پاکستان کو کوئی نقصان ہوا تو یہ صرف پاکستان کا نہیں ہے، عالم اسلام کا نقصان ہے.
आलम इस्लाम की जो इस वक्त सही पावर है, जरूरत है, ताकत है, वो सिर्फ पाकिस्तान है। खुदा के लिए पाकिस्तान के लोगों को अपना जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए, हालात को भांपते हुए ऐसी पोस्टें, ऐसी वीडियोज को शेयर करें जिससे कौम बन जाए, जिससे अच्छा इलामिया जारी हो, जिससे बाहर एक यानी यकजहती का मुजाहरा शो करे। ऐसी चीजें शेयर मत करें कि जिससे हमारा अपना दिवालियापन, हमारा अपना नुकसान, हमारे अंदर के इख्तलाफात को हवा हो। और जो बाहर के अकाउंट्स इस वक्त पाकिस्तान का चेहरा गदला करना चाहते हैं, तो इस वक्त अपनी कौम को मैं कहता हूं कि मुत्तहिद होकर उन तमाम चीजों का मुअस्सर जवाब दें, मजबूती से जवाब दें, यकजहती से जवाब दें। इंशाअल्लाह ताला ये कौमें उस वक्त तरक्की करती हैं जब इत्तेफाक और इत्तेहाद की तरफ आती हैं। और अगर इत्तेफाक और इत्तेहाद ना भी हो, जितना अच्छा कमांडर भी हो, आपने देख लिया कि जनाब इस वक्त आयतुल्लाह खमैनी चंद ही लम्हों में वो बेचारे मारे गए हैं। वजह घर का बेटी लंका ढाए। आप ये मिसालें बड़ी मशहूर हैं, इसलिए मैं कहता हूँ कि आपस के इख्तलाफात को ख़त्म करके एक कौम बन जाएं, फिर इंशाअल्लाह अल्लाह की तरफ से फतह और नुसरत।